बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम समीना इमरान है। मैं एक एजुकेशनिस्ट हूँ। छोटे छोटे दीनी मसाइल और तलबा से रिलेटेड जो मसाइल हैं मैं वो डिस्कस करती हूँ आपके साथ और आपकी राय की मुंतज़िर होती हूँ। आजकल एक वीडियो बार बार यूट्यूब पर और टिकटॉक पर वायरल हो रही है कि इंजीनियर मिर्ज़ा को पकड़ लिया गया है, उनको कैद में डाल दिया है, उनके ऊपर बहुत सारे फतवे डल रहे हैं और ज़्यादातर ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि क्रिश्चियन कम्युनिटी के मुतालिक उन्होंने जो बयान दिया है कि कुछ ऐसे तबके हैं जो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दजाल कहते हैं। ख़ास तौर पे उन्होंने क्रिश्चियंस के बारे में ये बात कही है और इसके ख़िलाफ़ बहुत सारे मौलाना जो हैं वो ये कह रहे हैं कि उन्होंने ऐसा कुछ गलत नहीं कहा, उन्होंने तो क्रिश्चियन को कहा है। मैंने बहुत सारे मौलाना हज़रात के बयानात भी सुने हैं और इमरान रियाज साहब का भी बयान मैंने सुना है जिनके ख़िलाफ़ इंजीनियर मिर्ज़ा साहब ने बहुत ख़िलाफ़ उनके बोला और फिर भी उनके हक़ में उन्होंने बयान दिया है। हर इंसान ने अपनी अपनी राय का इजहार किया है। आज मैं एक नाचीज़ ज़ात हूँ, गुनाहगार इंसान हूँ, लेकिन मेरा भी ये हक़ है कि मैं अपनी राय दे सकूँ। मैं समझती हूँ कि इंजीनियर मिर्ज़ा एक काबिल इंसान है और उनका इल्म जो है मज़हब के ऊपर काफ़ी गहरा है, लेकिन मेरी ये वीडियो देखने से पहले मैं लिंक में 2 वीडियोज़ इंजीनियर मिर्ज़ा साहब की मैं पेश करूँगी और वो आप एक दफ़ा ज़रा बारीकी से सुन भी लीजिएगा, देख भी लीजिएगा, ताकि आपको मेरा पॉइंट ऑफ व्यू समझ आ सके। मैं ये नहीं कहती कि इंजीनियर मिर्ज़ा कोई गलत इंसान है या वो बेअक़ल हैं या उनके पास इल्म नहीं है, सब कुछ है उनके पास। आप सब उनके बयानात सुनते रहते हैं। कभी वो मौलाना तारिक जमील साहब के ऊपर कोई ना कोई इल्ज़ाम डाल देते हैं या कह देते हैं कि उनकी तो ये चीज़ गलत है। कभी तारिक मसूद साहब के मुतालिक वो कह देते हैं, कभी किसी मौलाना। अक्ल कुल समझते हैं वो अपने आप को, इसमें कोई दो राय नहीं है। ओवर कॉन्फिडेंट हैं, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। उनके बयानात जो हैं वो इतने ज़्यादा वो कॉन्फिडेंट होते हैं अपनी बातों में कि उनको लगता है कि दुनिया में उनसे ज़्यादा अक्ल और इल्म है ही किसी के अंदर नहीं। गो कि उनका जो ये एक नज़रिया है कि हमें पीरों फ़कीरों के पास नहीं जाना चाहिए, अल्लाह से मांगना चाहिए और अल्लाह ही देने वाला है, और बाबों के पास नहीं जाना चाहिए। यकीन करें कि मैं ख़ुद इस चीज़ को तस्लीम करती हूँ कि सिर्फ़ अल्लाह से ही मांगना चाहिए और सिर्फ़ अल्लाह की ज़ात दे सकती है, इंसान नहीं दे सकते। और औरतों का और मज़ारों पे जाना ये सब गलत है। मैं ख़ुद भी इस चीज़ को तस्लीम करती हूँ, लेकिन मैं इस चीज़ को भी तस्लीम करती हूँ कि दुनिया में कुछ ऐसे भी नेक औलियाए कराम हैं जिनके बारे में हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आखिरी खुतबतुल जो उनका आखिरी खुतबा था मक्का में जो उन्होंने अदा किया था, जिसको खुतबतुल विदा भी कहा जाता है, आखिरी खुतबा भी कहा जाता है, उसमें उन्होंने फरमाया था, जब मुसलमानों ने सवाल किया कि आप तो जा रहे हैं तो आपके बाद हमें कौन गाइड करेगा, तो उन्होंने इसमें फरमाया कि मेरे कुछ अल्लाह के बंदे होंगे, वो अल्लाह के बंदे यानी कि औलियाए किराम, वो लोगों को सीधी राह दिखाएंगे। तो अगर कोई औलियाए किराम दुनिया में आए हैं और अगर उन्होंने दीन की खिदमत की है तो हमें उनका एहतराम करना चाहिए। ज़ाहिर है हम जैसे गुनाहगारों से ज़्यादा उनकी इज़्ज़त है, लेकिन ये अल्लाह को पता है, अल्लाह जिसको चाहता है इज़्ज़त देता है। मेरा आज का पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि किसी के ऊपर बहतान लगाना, किसी नेक बंदे के ऊपर बहतान लगाना, उसको गलत कहना गुनाह कबीरा है और इसकी सज़ा क़यामत तक मिलती रहेगी और इंसान की इबादत कबूल नहीं होती जब तक कि वो इंसान आपको माफ़ ना करे। अल्लाह भी उस इंसान को माफ़ नहीं करता। आप देखिए, इनकी वीडियोस उठा कर देखें कि एक वीडियो में वो फरमा रहे हैं अगर इमरान खान ज़िंदा रहे तो मुल्क में स्टेबिलिटी नहीं आएगी। ये पहली वीडियो है, इसको गौर से देखिएगा। दूसरी वीडियो आप देखें जिसका मैं लिंक दे रही हूँ कि इमरान खान इतना चालाक आदमी है कि इससे पहले जितनी हुकूमतें थीं, अगर वो गलत काम करती थी तो इल्ज़ाम हुकूमत पे आता था और अच्छी बातें फ़ौज के खाते में जाती थी। और इमरान खान इतना चालाक आदमी है कि अच्छी बातें सब अपने खाते में और इल्ज़ाम सारे फ़ौज के खाते में चले जाते हैं। और उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि आटा चोरी, चीनी चोरी, ये सारे इल्ज़ामात जो है उन्होंने लगाए कि इमरान खान की हुकूमत में हुए।
میرا آپ سے یہ سوال ہے، کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ چینی کا جو سب سے بڑا مجرم تھا، جو ان کا بیسٹ فرینڈ تھا ترین، اس کو انہوں نے حکومت میں آتے ساتھ جب ان کو پتہ چلا کہ جہانگیر ترین بھی اور علیم خان بھی جو ان کے کلوز فرینڈز تھے، جب ان کو پتہ چلا کہ وہ کرپشن میں انوالو ہیں تو انہوں نے ان کو حکومت سے الگ کر دیا۔ آپ نے دیکھا ہی ہوگا، بتیرا انہوں نے شور مچایا، پریشر بھی ڈالا، واسطے بھی دیے، لیکن انہوں نے ان کو اپنے ساتھ نہیں رکھا۔ اس کے علاوہ جتنے ان کے فرینڈز تھے، جیسے جیسے ان کو پتہ چلتا گیا کہ یہ غلط ہے، وہ حکومت سے نکلتے چلے گئے۔ کیا آپ کو نہیں نظر آ رہا تھا؟ دوسری بات یہ ہے کہ ایک انسان جس نے اپنے ملک اور لوگوں کی خاطر اپنے بچوں کو چھوڑ دیا، اپنی بیوی کو چھوڑ دیا، اپنا سارا کچھ شوکت خانم کے حوالے کر دیا، آپ اس پہ بہتان لگا رہے ہیں۔ میرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ جب کسی نیک انسان پہ آپ الزام لگاتے ہیں نا، پھر آپ اسی سزا میں داخل ہو جاتے ہیں۔ مجھے نہیں پتا کہ آپ نے کتنے غلط بیانات دیے ہوں گے اور کیوں آپ کو کس نے پکڑا، میں یہ نہیں جانتی۔ میں صرف یہ جانتی ہوں کہ جب آپ کسی پہ الزام لگاتے ہیں نا تو پھر وہی سزا آپ کو بھی مل جاتی ہے، یہ اللہ کا قانون ہے۔ تو اگر آپ اتنے ہی دانا ہیں تو آپ نکل آئے، آپ اس جیل سے باہر نکل آئے نا۔ آپ کا تو یہ بھی بیان تھا جب عمران خان صاحب ابھی جیل میں نہیں گئے تھے، تو آپ نے یہ بھی بیان دیا تھا کہ عمران خان کو تو جیل کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے۔ میں یہ کہتا ہوں ان کو جیل کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے، انہوں نے تو ایکسیپٹ کیا نا، تیسرا سال ہے ان کا، اور دنیا کی جتنی سختیاں انہوں نے برداشت کی کوئی دنیا میں کر نہیں سکتا، لیکن وہ جھوٹ کے آگے جھکے نہیں ہیں۔ میں آپ سے یہ کہتی ہوں کہ آپ تو بہت دانا ہیں نا، آپ کو تو اپنی عقل پہ بہت مان ہے، سنتے تو آپ ہے نہیں کسی کی، تو پھر اب آپ نکل آئیں باہر۔ اصل میں بات یہ ہے کہ یہ کوئی بات نہیں ہے کہ آپ کا فلاں بیان یہ تھا تو وہ تھا، اور کرسچن کے متعلق تھا تو فلاں یہاں پہ ایسے فتویٰ، ایسا نہیں ہے۔ میرا یہ ماننا ہے کہ جب آپ کسی اللہ کے بندے کے اوپر بہتان لگا رہے ہوتے ہیں نا، پھر وہی سزا آپ کے آگے آ جاتی ہے۔ کبھی سزا ہوتی ہے، کبھی آزمائش ہوتی ہے۔ آپ ذرا غور کریں، میں تو ایک گناہگار انسان ہوں، آپ غور کریں کہ یہ آپ کی سزا ہے یا آزمائش ہے۔ ہو سکتا ہے آپ نے بھی کسی پہ الزام لگایا ہو نا، آپ نے بھی کسی کو غلط کہا ہو، تو آج آپ بھی تو اسی سزا میں سے گزر رہے ہیں نا، تو پھر نکل آئیے باہر۔ آپ کو تو بہت مان ہے اپنے آپ پہ۔ میں آپ سب سے یہ گزارش کرتی ہوں، کوئی بھی انسان ہو دنیا میں، کوئی بھی انسان ہو، اس کے اوپر انگلی اٹھانے سے پہلے 100 دفعہ سوچئے گا، اپنے گریبان میں جھانکیے گا، کہیں ہم بھی وہ گناہ تو نہیں کر رہے، کہیں ہم بھی غلط تو نہیں ہیں۔ کیونکہ جب آپ کسی پہ بہتان لگاتے ہیں تو اس کی معافی نہیں ہے۔ یہ میں نہیں کہہ رہی، یہ قرآن کہہ رہا ہے، یہ ہمارے نبی کہہ رہے ہیں کہ جب آپ کسی پہ بہتان لگاتے ہیں نا تو اللہ تعالیٰ آپ کو معاف نہیں کرتا جب تک وہ انسان آپ کو معاف نہ کرے۔ اللہ آپ کی مشکلیں آسان کرے، آپ کو اور زیادہ دین کا آپ کو رتبہ دے، اور زیادہ عقل دے، اور زیادہ فہم دے، لیکن آپ سے یہ عرض ہے کہ آپ دین کی خدمت کریں۔ آپ مولانا طارق جمیل صاحب کو تو کہتے ہیں کہ آپ سیاست میں دخل نہ دیں، آپ کبھی کسی پارٹی کی تعریف کریں، کبھی کسی کی، تو آپ کیوں کر رہے ہیں؟ آپ کو بھی نہیں کرنا چاہیے نا۔ اگر آپ دین کی خدمت کر رہی ہیں تو آپ سیاست دانوں کے اوپر بیان دینا بھی بند کریں، آپ حکومت کے اوپر بھی بیان دینا بند کریں۔ آپ کو کیا لگتا ہے دنیا میں جتنی عقل ہے وہ صرف آپ کے پاس ہے؟ بہت سارے لوگ آپ سے کئی گنا زیادہ دانا ہیں، اور لوگوں پر بہتان لگانا بند کریں اور اللہ سے معافی مانگیں تاکہ اللہ آپ کو معاف کر دے۔ بہت بہت شکریہ۔